बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। ताइवान के मसले पर चिंगारी फिर से भड़क उठी है। चीन ने अमेरिका को वाज़े अल्फाज में धमकी देते हुए कहा है कि आग से मत खेलो, ताइवान की आज़ादी का मतलब जंग है। चीनी वजारत दिफा ने गुज़श्ता रोज अहम बयान जारी किया और अमेरिका के इत्तेहादी मुल्क ऑस्ट्रेलिया को भी खरी खरी सुना दी, जिसके बाद एक बार फिर से ताइवान का तनाज़ा सर उठाने लगा है। जबकि अमेरिका ने ताइवान को हथियार फराहम करने शुरू कर दिए हैं जो मुस्तकबिल में बड़ी जंग का पेश खैमा साबित हो सकते हैं। सवाल यह है कि क्या अमेरिका मशरिक़ वुस्ता में नया खेल खेलने जा रहा है? अफगानिस्तान से इनखिला के बाद क्या अमेरिका ताइवान को अपना घर बनाने की मज़मूम कोशिशें कर रहा है? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको खित्ते में उभरती एक नई जंग के हवाले से मुफीद मालूमात देने की कोशिश करेंगे। चीन, ताइवान और अमेरिका के दरमियान रस्साकशी क्यों जारी है, आइए इस पर तफसीली बात करते हैं। मजीद डिस्कस करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी किया हुआ है तब भी बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हुए ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिए ताकि तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। नाज़रीन इकराम, अक्सर और बेशतर ये खबरें मंजर आम पर आती रहती हैं कि चाइना ने ताइवान तनाज़े के हवाले से अमेरिका को खबरदार किया है कि वह इस मसले में न उलझे। सवाल यह है कि आखिर ताइवान का मसला है क्या? ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स जानने से पहले तारीख के चंद अहम पहलुओं को जानना जरूरी है। दरअसल 1949 में चीन ने इक़्तिदार में आने के बाद से ही हुक्मरान कम्युनिस्ट पार्टी ने ताइवान की खुद मुख्तारी को तस्लीम नहीं किया, जहां जमहूरी तर्ज की हुकूमत है। 70 के अशरे में जब चीन और अमेरिका ने पहली बार सफारती रवाबत कायम किए तो उस वक्त अमेरिका ने ताइवान से सिर्फ सकाफती और मुआशी ताल्लुकात कायम करने का अहद किया था और सरकारी सतह पर ताइवान से राब्ता न करने का वादा किया था। ताहम अब ये दोनों ममालिक दुश्मनी खत्म करने का फैसला कर चुके हैं। चीन की वन चाइना पॉलिसी के तहत जो मुल्क भी चीन के साथ सफारती ताल्लुकात रखना चाहता है उसे ताइवान के साथ सफारती रवाबत बहाल करने की इजाजत नहीं। अगरचे अमेरिका भी ताइवान की आज़ादी तस्लीम नहीं करता, ताहम वो इसका सबसे बड़ा हामी है और इसे सबसे ज्यादा हथियार फरोख्त करने वाला मुल्क भी है। एक मुआहदे के तहत अमेरिका पर ताइवान के दिफा के लिए साजो सामान मुहैया करने की जिम्मेदारी भी है। ताइवान में बसने वाले अफराद भी चीन को गासिब करार देते हुए अमेरिका के करीब आ चुके हैं और ट्रंप के दौरे हुकूमत में ये कुर्बतें एक अलग सतह पर जा पहुंची, जिसके बाद ट्रंप ने ताइवान की आज़ादी के नारे बुलंद करना शुरू कर दिए थे और उस वक्त भी चीन और अमेरिका ताइवान के मसले को लेकर आमने सामने आ गए थे और अब एक बार फिर से इस मसले ने सर उठाना शुरू कर दिया है। नाज़रीन इकराम, ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक चाइना ने ताइवान के तनाज़े के हवाले से अमेरिका को धमकी आमेज पैगामात भेजना शुरू कर दिए हैं, जिसके बाद अमेरिका और चीन के मबैन कशीदगी में इजाफा देखा जा रहा है। जबकि चीनी हुकूमत ताइवान को बार बार आगाह कर रही है कि चीन से आज़ादी हासिल करने का दूसरा मतलब चाइना से जंग करने के तौर पर लिया जाएगा। इस ज़िमन में चीनी वजारत दिफा के हालिया बयानात इंतहाई अहमियत इख्तियार कर चुके हैं, क्योंकि अमेरिका और चीन पिछले एक अरसे से एक दूसरे के खिलाफ संगीन इक़दामात कर रहे हैं जो किसी बड़ी जंग का पेश खैमा साबित हो सकते हैं। ताइवान तनाज़े के हवाले से ताज़ा तरीन पेशरफ्त यह है कि चीन ने अमेरिका को तंबीह की है कि अमेरिका आग से न खेले, अगर वह ऐसा करेगा तो जलकर राख हो जाएगा। देखा जाए तो चाइना ने अमेरिका को यह वार्निंग एक ऐसे वक्त पर दी है जब खित्ते की कशीदगी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। उधर अमेरिका ताइवान से अपने रिश्ते भी मुसलसल मजबूत करता जा रहा है और ताइवान को आज़ादी के लिए उकसाकर हथियारों की बड़ी तादाद ताइवान पहुंचा रहा है और इसी अमल की वजह से चीनी हुक्काम शदीद गम और गुस्से में मुब्तला हैं। चीनी वजारत खारजा के तर्जमान जॉर्ज लीजियान ने गुज़श्ता रोज एक अहम बयान जारी किया और उन्होंने जोर देकर कहा कि अमेरिका ताइवान के मसले पर आग से न खेले और सरकारी सतह पर ताइवान से रवाबित में इजाफे को फौरी तौर पर बंद कर दे। अमेरिका को ताइवान के मसले पर
تائیوان کی آزادی پسند قوتوں کو غلط اشارے نہیں دینے چاہیے، کیونکہ اس سے چین اور امریکہ کے تعلقات شدید متاثر ہوں گے اور پورے آبنائے تائیوان میں امن و استحکام کو خطرہ لاحق ہو جائے گا، اور یہ عمل خطے میں بڑی جنگ چھیڑ سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، معاملے کی سنگینی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ چین نے جزیرہ نما تائیوان کے آس پاس سیکیورٹی کا دائرہ اس قدر بڑھا دیا ہے کہ تقریباً ہر روز چینی فضائیہ تائیوان کی فضائی حدود کی پامالی کرتی ہے۔ اسی تناظر میں امریکی محکمہ خارجہ نے چند روز قبل خود مختار ریاست یعنی تائیوان کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کی بات کی تھی، جس کے بعد چائنا نے امریکہ کو للکار دیا تھا۔ گزشتہ روز تائیوان کی وزارت دفاع نے اپنی فضائی دفاعی حدود میں چینی جنگی طیاروں کی جانب سے خلاف ورزی کا ایک نیا واقعہ درج کیا، جبکہ 2 روز قبل تقریباً 25 چینی طیاروں نے تائیوان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی تھی، جس میں بعض جیٹ طیارے جوہری بم لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتے تھے۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے تائیوان کے خلاف چین کی جانب سے جارحانہ کارروائیوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ اس کے جواب میں چین نے کہا تھا کہ چین نے اپنی خود مختاری کے دفاع کا پختہ عزم کر رکھا ہے۔ آپ 1.40 ارب چینی لوگوں کی مخالف سمت میں کھڑے نہ ہوں ورنہ مارے جاؤ گے۔ تائیوان کی گستاخیوں پر چین کی وزارت دفاع کے ایک ترجمان نے کہا کہ ہم بڑی سنجیدگی سے تائیوان میں آزادی کی خواہش رکھنے والی قوتوں پر واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ تائیوان کی آزادی کا مطلب چین سے کھلی جنگ سمجھا جائے گا۔ اپنے رد عمل میں جو بائیڈن نے چین کے اس بیان کو بدقسمتی قرار دیا تھا۔ امریکہ کی نئی حکومت کی جانب سے تائیوان کی حمایت جاری رکھنے اور ایشیا کے لیے خارجہ پالیسی کو واضح کرنے کے حوالے سے چین کو مختلف تحفظات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ چین اور امریکہ آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہاں سب سے اہم امر یہ ہے کہ آسٹریلیا کی لبرل پارٹی کے سینیٹر اور سابق آرمی جنرل جم ملن پہلے ہی تائیوان کے ایشو پر چین اور امریکہ کے مابین جنگ کی پیشگوئی کر چکے ہیں۔ آسٹریلوی پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ امریکہ کی چین سے اقتصادی جنگ ان قریب جنوبی چین کے سمندروں میں عسکری تصادم کا روپ دھار لے گی۔ چین کے خلاف آسٹریلیا کو اپنے دفاع کی تیاریاں شروع کر دینی چاہیے۔ ان بیانات پر چائنا نے آسٹریلیا کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ امریکہ کے اتحادی بننے کی بجائے آسٹریلوی حکومت کو اپنی فکر کرنی چاہیے۔ چین اور امریکہ کی کشیدگی کا جائزہ لیا جائے تو امریکہ چین کی جانب سے بحیرہ جنوبی چین میں مصنوعی جزیروں پر فوجی اڈوں کی تعمیر کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتا ہے۔ مذکورہ سمندری علاقے پر چین کے مختلف پڑوسی ممالک برونائی، ملیشیا، فلپائن، انڈونیشیا اور ویتنام وغیرہ بھی دعوے دار ہیں۔ خطے میں امریکہ کا قریبی اتحادی جاپان اس علاقے میں چین کی بحری سرگرمیوں کو تشویشناک قرار دے چکا ہے۔ جاپان کا موقف ہے کہ بیجنگ حکومت مشرقی اور جنوبی چین کے سمندروں میں صورتحال کو اپنے حق میں بدلنے کے لیے کوشاں ہے۔ تائیوان کے حوالے سے چین کی دیرینہ پالیسی صبر و تحمل پر مبنی رہی ہے۔ اس ضمن میں چینی قیادت کا خیال ہے کہ ہانگ کانگ کے نقش قدم پر آخر کار ایک دن تائیوان بھی عظیم چین کا حصہ بن جائے گا، لیکن چین کی سمندری حدود کے قریب حالیہ فوجی سرگرمیوں، جنگی جہازوں کی غیر معمولی پروازوں اور بحری نقل و حرکت نے چین کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ تاہم چائنا کے معاشی منصوبے مشرق وسطیٰ کے کئی ایک ممالک کو اس کا اتحادی بنا چکے ہیں اور ان ممالک کے مستقبل اب چین سے جڑ چکے ہیں۔ ہمارے خیال میں رواں صدی چین کی صدی ہے اور مستقبل قریب میں چین کا قائدانہ کردار مزید دبنگ انداز میں سامنے آئے گا، لیکن چین کی اقتصادی کامیابیوں سے خائف عالمی اور علاقائی طاقتوں کی جانب سے چین کا گھراؤ کرنے کی کوششیں عالمی امن کے لیے بڑا خطرہ ہیں۔ عالمی منظرنامے پر جاری نئی سرد جنگ کے منفی اثرات لامحالہ طور پر پاکستان پر پڑنے کا خدشہ ہے۔ ہمیں ایسی نازک صورتحال میں کسی نئے تصادم سے بچتے ہوئے خارجی محاذ پر بہت سمجھداری اور احتیاط کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ جی تو ناظرین اکرام، آپ کی رائے آج کی ویڈیو کے حوالے سے کیا کہتی ہے؟ کامنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔